ابھی نواز شریف کہہ رہے ہیں کہ میرا فیصلہ ہو چکا ہے، میں نے وزیر اعظم بننا ہے، لیکن اب وہ مطالبہ کر رہا ہے کہ مجھے 2/3 میجارٹی دے دو۔ وہ آپ سے نہیں مطالبہ کر رہا، وہ عوام سے ڈیمانڈ نہیں کر رہا، وہ ڈیمانڈ کر رہا ہے خاص لوگوں سے ڈیمانڈ کر رہا ہے۔ ان کو عوام کی حمایت نہیں چاہیے، خاص لوگوں کی حمایت چاہیے کہ ان کو جو انہیں اقتدار میں پہنچائے۔ میں سب سے پہلے آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ یہ اختیار عوام کا ہے کہ خاص لوگوں کا ہے؟ یہ ووٹ آپ نے ڈالنے ہیں یا کسی اور نے ڈالنے ہیں؟ یہ فیصلہ آپ نے کرنا ہے کسی اور نے کرنا ہے؟ آپ نے فیصلہ کرنا ہے کہ ملک میں کون اقتدار۔ اس وقت جہاد کا وقت ہے، اس وقت قوم کی آزادی کا وقت ہے، اس وقت پوری قوم کھڑی ہو جائے اپنا حق لینے کے لیے، ظلم کا بدلہ لینے کے لیے، اپنی اگلی نسلوں کو بچانے کے لیے، اس مافیا سے نجات حاصل کرنے کے لیے، عمران خان کے ویژن کو آگے بڑھانے کے لیے آنیسٹ لیڈرشپ۔ آج بھی مجھے فخر ہے، میں نے آپ کی عزت و ناموس کی جنگ لڑی، میں نے اپنے قوم کی عظمت و وقار کی جنگ لڑی۔ آج وہ تمام لوگ آپ لوگ سلام پیش کرتا ہوں کہ آپ نے میرا استقبال کیا، میرے لیے آئے، آپ نے سنا اچھا، میں آپ کو ایک بات بتا دوں، سنو میرے بھائیوں، بزرگوں، میرے بچوں، میں آپ کو ایک بات بتا دوں، یہ میری خواہش نہیں تھی کہ میں لکی مروت سے الیکشن لڑوں۔ میں نے خان کو بولا کہ میں الیکشن نہیں لڑنا چاہتا ہوں، میں آپ کی پارٹی کا کیمپین کرنا چاہتا ہوں۔ تو خان نے کہا کہ مروت تم لڑو گے، اور پھر اس نے کہا کہ تم پشاور N1 سے لڑو تاکہ تمہارا وقت بچ جائے۔ پشاور کے لوگ آئے، ہماری تنظیم نے کہا کہ آپ باہر سے آئے۔ جنرل عمران خان کو آخیا گیا ہے امریکہ کی طرفوں کہ ساتو افغانستان کے خلاف پاکستان اڈے دو تو مرد مجاہد ڈٹ گیا، انہیں مشہور فکرے پورے پاکستان کو یاد ہیں۔ وہ آخیا کیا ہم کوئی غلام ہے جو تم کو کر لے؟ ایبسلیوٹلی
मनाज़र हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की रैली इस्लामाबाद की सड़कों के ऊपर निकले कारकुनान की तरफ से भंगड़े ढोल की थाप पे झुमरे चाले जा रहे हैं। शुएब शाहीन साहब इस वक्त इस्लामाबाद में रैली की क़ियादत करते हुए फूलों की पत्तियां निछावर की गई हैं। खसूसी मनाजिर हम आपको दिखा रहे हैं, ये देख सकते हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की रैली इस्लामाबाद में हर रोड के ऊपर हर जगह के ऊपर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का परचम लहराते हुए बड़ी तादाद में लोग निकले गए। खवातीन बुजुर्ग शहरी यहाँ पे हर किस्म के लोग यहाँ पे आप देख सकते हैं। खसूसी मनाजिर हम आपको दिखा रहे हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की रैली इंतखाबी निशान फाख्ता NA47 ये देख सकते हैं बड़ी तादाद में अवाम यहाँ पे निकल आई है और ये खसूसी मनाजिर हम आपको बराह रास्त दिखा रहे हैं और गाड़ियों का लंबा काफिला यहाँ पे आप देख सकते हैं। खसूसी मनाजिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए ये देखें जी अवाम की बड़ी तादाद और शुएब शाहीन ने और कारकुनान के साथ ये खौफ का बहुत तोड़ दिया। खसूसी रहमानिर्रहीम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ लंदन के ज़ेर एहतमाम कार रैली का एहतमाम किया गया है। कार रैली खान की काल पे लबेक कहते हुए PTI लंदन ने इस रैली का एहतमाम किया है। 28 जनवरी को लंदन में ये रैली मुख्तलिफ मकामात पे जो हैं लोग यकजा होंगे। मैं ओवरसीज़ पाकिस्तानी बिलखसूस लंदन और इसके अतराफ़ में रहने वाले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से मोहब्बत करने वाले खान के सपोर्टर और लंदन के वासियों से अपील करता हूँ कि इस वक्त लंदन जैसे बड़े शहर में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की इस रैली का इनेकाद और कामयाब इनेकाद जो है वो हमारे मौक़िफ़ और खान के काल पे लब्बेक कहने वालों के लिए मशाल राह बनेगी। तो लिहाजा इस रैली में जोक दर जोक शिरकत करें, इसको कामयाब बनाएं और हमें उम्मीद है कि पाकिस्तान में जो विजुअल्स आएंगी